आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम वत्तहियतु वल इकराम अला सय्यिदिल मुरसलीन व आलिहि त्ताहिरीन सय्यमा अलीय्यिन अमीरिल मोमिनीन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अय्युहन नास क़द अक़बला इलैकुम शहरुल्लाहि बिल बरकत व रहमा। हमारे मोहतरम नाज़रीनों, सामीनों, मुखातबीन, आप सब की खिदमत में माह मुबारक रमज़ान के आगाज़ के मौके पर और अय्याम सआदत की इब्तिदा और उसके शुरुआत होने की मुनासिबत को मद्देनज़र रखते हुए हदिया तबलीग पेश करता हूँ, मुबारकबाद कहता हूँ। ये महीना जो हमारे दरपेश है, माह मुबारक रमज़ान, ये अज़ीम महीना है और बड़ी बरकतों, बड़ी फ़जीलतों वाला महीना है। अल्लाह ने इस महीने को तमाम महीनों का सरदार करार दिया है। इसी महीने में शब क़द्र भी है कि जो एक रात हज़ार महीनों से बेहतर है। इस महीने में कुरान मजीद का नुज़ूल हुआ है। बड़ी अज़ीम मुनासिबतें इस महीने में पाई जाती हैं। मैं आज शरह खुतबा शाबानिया उन्वान के तहत कुछ मुख्तसर अराइज़ आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। शरह खुतबा शाबानिया तो मुमकिन नहीं है एक मुख्तसर से प्रोग्राम में, मुख्तसर तकरीर और गुफ्तगू में पेश की जा सके, मगर कहा जाता है कुल्लु मा ला युद्रको कुल्लुहु ला युद्रको कुल्लुहु। जिसका सब कुछ हासिल नहीं किया जा सकता, उसका सब कुछ छोड़ा भी नहीं जा सकता है। चुनांचे मैं खुतबा शाबानिया का तर्जुमा आपके हवाले कर रहा हूँ, थोड़ी बहुत वजाहतों और तशरीहों के साथ। जहाँ बहुत ज़रूरी हुआ वहाँ कुछ तशरीह और वजाहत होगी, वरना असल में ये प्रोग्राम आप खुतबा शाबानिया के तर्जुमे के उन्वान से ले सकते हैं। खुतबा शाबानिया का अगर एक जुमले में तारुफ़ कराया जाए तो ये है कि शेख सदूक़ रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत नक़ल की है इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फिर उनके आबाए ताहिरीन के हवाले से कि इमाम रज़ा अपने आबाए ताहिरीन की तरफ मंसूब करते हुए इस रवायत को नक़ल करते हैं और सिलसिला रवायत को अमीरुल मोमिनीन तक पहुँचाते हैं। गोया इस खुतबा शाबानिया के और इस रवायत के असल रावी अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। वो क्या है, एक साल शाबान अपने आखिरी मरहले से गुज़र रहा था, माह मुबारक रूबरू था, सामने था। उस वक्त पैगम्बर अकरम ने, अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि मस्जिद में लोगों के सामने, अपने असहाब के सामने गुफ्तगू करते हुए, मुसलमानों को ख़िताब करते हुए, मौला फरमाते हैं हम लोगों को ख़िताब करते हुए नबी ने एक खुतबा इरशाद फरमाया। वो खुतबा अगरचे शाबान में इराद किए जाने की वजह से खुतबा शाबानिया कहलाता है, मगर असल में वो खुतबा रमज़ानुल मुबारक के मुताल्लिक़ है। और उस खुतबे में रसूल अकरम ने रमज़ान से मुताल्लिक़ ऐसी ऐसी बातें बताई हैं कि उन जुमलों में से, उस पूरे खुतबे में से एक एक जुमला वो है कि जिसको बुनियाद बनाकर और सरनामा सुखन बनाकर उलमा पूरी पूरी तकरीरें अपने मुखातबीन के हवाले करते हैं। तमाम तकरीरों का, पूरे पूरे अशरों का, वो अशरा जो अशरे तबलीगी हो, पूरे अशरों का ख़ुलासा चंद मिनटों में खुतबा शाबानिया के तर्जुमे और मुख्तसर तशरीह के उन्वान से मैं आपके हवाले कर रहा हूँ। चुनांचे मैंने खुतबा शाबानिया का पहला जुमला अभी उन्वान सुखन के तौर पे बयान किया। मौलाए कायनात फरमाते हैं कि जब हम सब मस्जिद में इकट्ठा थे तो नबी अकरम ने गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए इरशाद फरमाया कि या अय्युहन नास क़द अक़बला इलैकुम शहरुल्लाहि बिल बरकत व रहमा।
اے لوگوں اللہ کا مہینہ تمہارے درپیش ہے اپنی تمام تر برکتوں اور تمام تر رحمتوں کے ہمراہ۔ اس خطبے کو مختلف کتابوں میں مختلف علماء نے ذکر کیا ہے، تفصیل کے ساتھ بحر الانوار وغیرہ میں بھی اس کا ذکر کیا گیا ہے، مگر میں شیخ عباس قمی کی روایت کو پیش کر رہا ہوں۔ شیخ عباس قمی نے شیخ صدوق سے لیتے ہوئے اس روایت کو بیان کیا ہے۔ دونوں مقدس شخصیتیں ہیں، شیخ عباس قمی بھی معتمد امام حسین اور شیخ صدوق بھی معتمد امام زمانہ۔ بہرحال تو وہ تحریر کرتے ہیں کہ نبی اکرم نے خطبہ شعبانیہ کی ابتدا میں لوگوں کو اس طریقے سے خطاب کیا، ایھا الناس انہ قد اقبل علیکم شہر اللہ بالبرکۃ والرحمہ، اے لوگو اللہ کا مہینہ تمہارے درپیش ہے اپنی تمام تر برکتوں اور رحمتوں کے ساتھ۔ گویا یہ مہینہ ماہ برکت بھی ہے اور ماہ رحمت بھی ہے۔ پھر ارشاد ہوتا ہے والمغفرہ، اور صرف برکتیں اور رحمتیں ہی نہیں بلکہ مغفرت بھی اپنے بطن میں سمیٹے ہوئے یہ مہینہ وہ ہے کہ جس مہینے میں انسان کو مغفرت حاصل ہوتی ہے، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوتے ہوئے، اپنی خطاؤں پر شرمندہ ہوتے ہوئے، دست دعا کو بلند کرتے ہوئے اللہ سے مغفرت چاہے بندہ تو اسے ضرور اور ضرور مغفرت نصیب ہوتی ہے۔ چنانچہ چھٹے امام کی ایک روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی ماہ شعبان تک مغفرت حاصل نہیں کر سکا، بخشش اس کی نہ ہو سکی، تو ماہ رمضان میں تو کم سے کم اس کو یہ موقع مل ہی جاتا ہے کہ اس کو بخشش حاصل ہو جائے، وہ مغفرت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے اور اس کی مغفرت ہو جائے۔ حدیث اور بھی آگے ہے، مگر میں نے رمضان کے سلسلے پہ امام صادق کی اس حدیث کو روک دیا۔ بہرحال اعلان ہوتا ہے شہر ہوا عند اللہ افضل الشہور، یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جو اللہ کے نزدیک سب سے معتبر اور سب سے افضل مہینہ ہے۔ وَأَيَّامُهُ أَفْضَلُ الْأَيَّامِ وَلَيَالِيهِ أَفْضَلُ اللَّيَالِي وَسَاعَتُهُ أَفْضَلُ السَّاعَات، یہ مہینہ وہ ہے کہ جس کے روز، جس کے دن، جس کے ایام تمام ایام میں سب سے افضل ہیں، جس کی راتیں تمام راتوں میں سب سے بہتر ہیں، جس کے ساعات اور لمحات تمام ساعات اور لمحات میں سب سے افضل اور بہتر ہیں۔ ہوا شہر دعیتم فیہ الی ضیافت اللہ وجعلتم فیہ من اہل کرامت اللہ، عجیب منزل ہے بندہ ماہ مبارک رمضان میں کس بلندی پہ پہنچ جاتا ہے کہ وہ جو پیغمبر ربانی ہے، جو اللہ کا میسنجر ہے، جو رسول خدا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اس مہینے میں یہ بشر مہمان رب بن جاتا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے کہ بندہ اللہ کا مہمان بن جاتا ہے، اللہ کا ضیف بن جاتا ہے۔ ضیف اللہ بننے کا شرف جس مہینے میں اس خاطی اور گنہگار بندے کو حاصل ہوتا ہے وہ مہینہ رمضان کا مہینہ ہے۔ اور اس کے بعد اعلان ہوتا ہے کہ نہ صرف یہ کہ اسے ضیافت ربانی سے روبرو ہونے کا شرف حاصل ہوتا ہے بلکہ یہ بندہ اہل کرامت ربانی بن جاتا ہے، پروردگار عالم کی کرامت اس کے شامل حال ہو جاتی ہے۔ اور یہ مہینہ کس طریقے سے عبادتوں کا مہینہ ہے، جیسے لگتا ہے انسان کچھ بھی کرے وہ سب عبادت ہے، سوئے تو عبادت، جاگے تو عبادت، بولے تو عبادت، چلے تو عبادت، کھائے تو عبادت، تسبیح کرے تو عبادت، نمازیں پڑھے تو عبادت۔ چنانچہ ہر عمل کو اس کی کیفیتوں میں ذرا سی تبدیلی کے ساتھ انسان عبادت بنا سکتا ہے۔ یہ ہمارے جملے نہیں ہیں بلکہ رسول اکرم نے فرمایا ہے کہ انفاسکم فیہ تسبیح ونومکم فیہ عبادہ وعملکم فیہ مقبول ودعاؤکم فیہ مستجاب، یہ مہینہ وہ ہے کہ جس مہینے میں تمہاری سانسیں تسبیح کے مترادف ہیں، تمہارا سو جانا عبادت ہے، تمہارا عمل مقبول بارگاہ ربانی بن جاتا ہے اور تمہاری دعائیں مستجاب ہو جاتی ہیں۔ وہ جو مشیت ربانی سے واقفیت رکھنے والا نبی ہے
वो ये फरमाता है कि याद रखो रमज़ानुल मुबारक में जब तुम दुआ करोगे तो मुमकिन नहीं है कि तुम्हारी दुआ मुस्तजाब न हो। जानशीन पैगंबर ने, जानशीन बरहक के रसूल अकरम ने पूरे माह रमज़ान में और दिन भर में सबसे अच्छा जो वक्त होता है दुआ के लिए, उसकी तरफ इशारा करते फरमाया दावतुस्साइम इंदा इफ्तारिही ला तुरद। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं जब रोज़ादार इफ्तार के वक्त दुआ करता है तो ये मुमकिन नहीं है कि उसकी दुआ बाब इजाबत से न टकराए, खुदा उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाता है। अब जब दुआ के कबूल होने का महीना है तो नबी फरमाते हैं फस्अलुल्लाह रब्बकुम बिनियातिन सादिका व क़ुलूबिन ताहिरा। अब अल्लाह से तुम सवाल करो, मुतालबा करो सच्ची और खालिस नियतों के साथ, पाक और पाकीज़ा और ताहिर क़ुलूब के साथ तुम दुआ करो। अन युवफ़्फ़िक़कुम लिस्सियामिही व तिलावत किताबिही। और जो दुआएं होनी चाहिए उनमें अहम तरीन दुआ ये तुम्हें करना चाहिए कि परवरदिगार इस महीने में अपना रोज़ा रखने की तुम्हें तौफीक अता फरमाए और अपनी किताब की तिलावत करने की तुम्हें तौफीक अता फरमाए। तुम अच्छे से उस तरीके से रोज़ा रख सको जैसे वो चाहता है। रोज़े का हक़ अदा करते हुए रोज़ा रखो, तिलावत कुरान रब्बानी करो, कुरान पढ़ो भी और कुरान समझने की कोशिश भी करो। चुनांचे आगे बढ़ के ऐलान होता है फ़इन्न शक़ी मन हुरिमा गुफ़रान अल्लाह मन हुरिमा गुफ़रान अल्लाह फ़ी हाज़ा शहरिल अज़ीम। बहुत बदबख्त है वो इंसान, शक़ी और बदनसीब है वो इंसान जो इस महीने में भी अल्लाह की मग़फ़िरत हासिल करने में कामयाब ना हो सके, जो महरूम मग़फ़िरत रब्बानी हो जाए। और ऐलान होता है वज़्कुरू बिजूअकुम व आतशकुम फ़ीहे जुआ यौमिल क़ियामा व आतशा। देखो इसमें रोज़े के एक फ़लसफ़े को भी नबी ने समझाया है और बताना चाहा है कि देखो रमज़ान में जो रोज़ा रखते हो ना तो भूख और प्यास से तुम रूबरू होते हो। जब भूख का एहसास करो तो फिर महशर में अपनी भूख के बारे में सोचो। जब प्यास और तशनगी तुम पर हावी हो जाए तो महशर की दर्दनाक और वहशतनाक और अज़ियतनाक तशनगी के बारे में सोचो। इसका मतलब ये हुआ जब इंसान रोज़ा रखते हुए ये महसूस करेगा कि हम थोड़ी सी भूख और प्यास को बर्दाश्त करने की ताकत और तवानाई नहीं रखते तो महशर के दिन जो गुरस्नगी और तशनगी का माहौल होगा, नफ्सा नफसी का आलम होगा, उस अजीब माहौल में और उस दर्दनाक माहौल में हम किस तरीके से गुजारा कर सकेंगे, कैसे उस सख्त मरहले से आगे बढ़ पाएंगे अगर आमाल हसना का सहारा हमारे हाथों में न होगा। आगे चल के हुजूर फरमाते हैं बतसद्दकू अला फ़ुक़राइकुम व मसाकीनकुम ववक़्क़िरू किबारकुम वरहमू सिगारकुम। आप फरमाते हैं कि इस महीने में तुम ज़्यादा से ज़्यादा सदका दो और जो फ़कीर हैं उनको सदका दो, खैरात दो, जो फ़कीर और मिस्कीन हैं, और जो तुम्हारे बड़े हैं उनकी इज़्ज़त करो, उनकी तौक़ीर करो, और जो छोटे हैं उनके ऊपर रहम करो। बड़ों का एहतराम और छोटों से शफ़क़त से पेश आना ये हर हालात में तहज़ीब और आदाब इस्लामी का हिस्सा है। बिलख़ुसूस रमज़ान में इसकी ताकीद बढ़ जाती है कि बड़ों के साथ इंसान मोहब्बत से पेश आए और छोटों के साथ इंसान शफ़क़त से बड़ों का एहतराम करे, मोहब्बत आमेज़ एहतराम हो और छोटों का लिहाज और शफ़क़त होनी चाहिए। और सदका दिया जाए। सदका और खैरात हमेशा काबिल सताइश है, काबिल तारीफ़ है, लेकिन बिलख़ुसूस रमज़ान में अगर ज़रूरतमंदों को सदका दिया जाए तो इसके सवाब का वज़न बढ़ जाता है। ख़ास कर मैं अर्ज़ करना चाहूँगा इस साल जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, रमज़ान 1441 हिजरी हमारे दरपेश है। इस माह मुबारक रमज़ान में ज़रूरतमंदों और मोहताजों की अहवाल पुरसी और उनका ख़याल रखना,
ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے، اس لیے کہ یہ دور ایسا دور ہے جب مزدور اور روزانہ کے کام کرنے والے اس بیماری اور وبا کی وجہ سے جس سے دنیا انسانیت دہشت زدہ ہے، اپنے اپنے گھروں میں چھپے ہوئے ہیں، ان کو ضرورت ہے آپ کے ذریعے اور اہل افراد کے ذریعے دی جانے والی مدد اور کی جانے والی حمایت کی، انہیں ضرورت ہے۔ ایسے میں ایسا نہ ہو کہ ہمارا کوئی پڑوسی انسان، کوئی مرد مومن، کوئی مسلمان بھائی ہماری موجودگی میں ہمارے رہتے ہوئے ہمارے پاس اپنے کھانے سے کچھ اضافی موجود تھا، چاہے پیسے کی شکل میں، چاہے غلے کی شکل میں، مگر وہ بھوک سے تڑپتا رہے، بے چین رہے اور ہم شکم سیر ہو کے سوتے رہیں اور ہم اس کا خیال نہ کر سکیں۔ لہٰذا اس دور میں، اس وبا اور بیماری کے دور میں، جب ایک طریقے سے سب اپنے اپنے گھروں میں محصور ہیں، کوشش کریں اگر پتہ لگ جائے تو ضرورت مندوں کی ضرورت کو ضرور پوری کریں، ان کی حاجتوں کو ضرور پوری کریں۔ وَصِلُوا أَرْحَامَكُمْ وَاحْفَظُوا أَلْسِنَتَكُمْ وَغُضُّوا عَمَّا لَا يَحِلُّ النَّظَرُ إِلَيْهِ أَبْصَارَكُمْ۔ اعلان ہوتا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحم کرو، جو اقربا ہیں۔ صلہ رحم بہت ضروری امر ہے اور قطع رحم سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ رشتہ داروں سے تعلقات کو ختم کرنا یہ بہت مذموم عمل ہے، شریعت نے شدت سے، اسلام نے اس کی مذمت کی ہے اور لوگوں کے ساتھ جڑنے کی تاکید کی گئی ہے۔ صلہ رحم کے سلسلے میں بہت تاکید ہے۔ اگر آپ کا رشتہ دار آپ سے ناراض ہو جاتا ہے اور آپ کی خطا نہ بھی ہو، تب بھی اس کی طرف محبت کے ہاتھوں کو بڑھانا، دوستی کے ہاتھوں کو بڑھانا، یہ اللہ کی نظر میں آپ کے وقار کو بلند کرتا ہے۔ یہ سبکی نہیں ہے، یہ کوئی بے عزتی نہیں ہے۔ صلہ رحم کی بہت تاکید ہے۔ اس خطبے میں بھی، دوسری جگہوں پہ بھی پیغمبر اکرم نے فرمایا ہے، جو رشتہ داروں سے رابطہ کرتا ہے، رابطہ بناتا ہے، صلہ رحم کرتا ہے، محشر میں اللہ کے رحمت اس کے شامل حال ہوتی ہے، اور جو رابطہ توڑ دیتا ہے رشتہ داروں سے، محشر میں اس کی رحمت، اپنے اللہ کی رحمت ایسے انسان سے دور ہو جاتی ہے اور وہ قطع رحمت کر دیتا ہے اس بندے سے، وہ پالنے والا جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ قطع رحم کرتا ہے۔ اسی طریقے سے اسی جملے میں یہ اعلان ہوتا ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا کہ اپنی زبانوں کو بچا کے رکھو اور اپنی نگاہوں کو ان چیزوں سے بچا کے رکھو جو اللہ نے حرام کی ہے۔ زبان کے بچانے کی بے انتہا تاکید ہے، معصومین نے بار بار تاکید فرمائی ہے، چنانچہ مولا کائنات کا جملہ مشہور ہے، اللسان رأس کل خطیہ، زبان ہر برائی کی جڑ ہے، زبان ہر برائی کی جڑ ہے۔ اور حضور نے بھی بار بار فرمایا ہے کہ زبان جب کھولو تو زبان کھولنے سے پہلے سوچو، غور و فکر کرو۔ خاص کر رمضان المبارک میں جو جملے ہماری زبان سے آس پاس والوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، گھر والوں کے لیے، اقربا کے لیے، مسجد میں اگر نماز پڑھ رہے ہیں تو مسجد میں اپنے ساتھیوں کے لیے جو جملے زبان پہ جاری ہو رہے ہیں وہ بہت محتاطانہ ہونا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ ہماری زبان سے نکلے ہوئے جملے اس کے قلب کے لیے تیر اور نشتر کا کام کریں اور اس کے دل سے وہ خدا نہ خواستہ بد دعا نکلے کہ جو ہماری دنیا یا آخرت کو خراب کر سکتی ہے۔ کسی بھی مومن کی بد دعا کسی انسان کے حق میں کیسی منفی ثابت ہو جائے، کب خطرناک ثابت ہو جائے، اس کا اندازہ لگانا آسان نہیں ہے۔ لہٰذا مرد مومن، برادر مومن کی بد دعا سے بچنے کے لیے کوشش کرنا چاہیے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ بولنے والا زبان سے نشتر لگا دیتا ہے، وہ زبانی نشتر سامنے والے کو اذیت اس طریقے سے نہیں پہنچا پاتا ہے کہ اس کی آخرت خراب ہو جائے، اس کی دنیا بگڑ جائے، صرف اس کے دل کو تکلیف ہوتی ہے، مگر اس کی دل کی گہرائی سے جو آہ نکلتی ہے اگر وہ پروردگار عالم نے سن لی تو زبان کا نشتر لگانے والے کی دنیا بھی خراب ہو سکتی ہے اور آخرت بھی خراب ہو سکتی ہے۔ اسی طریقے سے پیغمبر اکرم نے
इसी तरीके से पैगम्बर अकरम ने फरमाया है कि आँखों को बचा के रखो। अजीज़ों, आँखों का पर्दा मर्दों के लिए भी है और औरतों के लिए भी है। बिलखुसूस माह मुबारक रमज़ान में टेलीविज़न पर, मोबाइल पे आने वाली उन चीज़ों को न देखें कि जिसके ऊपर शरीयत ने ख़त्ते बुतलान खींचा हुआ है, जिससे शरीयत ने रोका है और मना किया है। जो चीज़ें भी हराम हैं उससे इंसान अपनी निगाहों को महफूज रखे, अपने को बचा के रखे। इसी तरीके से गुफ्तगू आगे बढ़ाते हुए अल्लाह का रसूल फरमाता है वतहन्ननु अला ऐतामिन नासे युतहन्ननु अला ऐतामिकुम, तुम लोगों के यतीमों के साथ तहन्नुन से पेश आओ, निहायत शफ़क़त व मोहब्बत के साथ पेश आओ, ताकि तुम्हारे यतीमों के साथ दूसरे कल शफ़क़त व मोहब्बत से पेश आएँ। जो दूसरों के यतीमों के साथ शफ़क़त से पेश आता है, तहन्नुन और राफ़त व मोहब्बत से पेश आता है, उस तहन्नुन और राफ़त व मोहब्बत के नतीजे में अल्लाह उसके यतीमों के सिलसिले से दूसरों के दिल में मोहब्बत डाल देता है। तो यतीमों के साथ मोहब्बत से पेश आना चाहिए। तहन्नुन का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जिसके बड़े गहरे मफ़हूम हैं। तहन्नुन में एक बेलौस मोहब्बत होती है। तहन्नुन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जब अल्लाह अपने बंदों से बग़ैर जवाब की मोहब्बत से पेश आता है। उसको किसी जवाब की और किसी मुआवज़े की ख्वाहिश नहीं होती। जब माँ अपनी औलाद से मोहब्बत से पेश आती है, बग़ैर किसी तलब के, बग़ैर किसी जवाब और मुआवज़े की उम्मीद के, उसको तहन्नुन से ताबीर किया जाता है। पैगंबर ने यहाँ लफ्ज़ तहन्नुन का इस्तेमाल किया है। यतीमों के साथ बर्ताव करते हुए तहन्नुन से पेश आओ। और ऐलान होता है वतूबू इलैहि मिन ज़ुनूबिकुम, अल्लाह का तौबा करो, इस्तिग़फ़ार करो अपने गुनाहों से। वरफ़ऊ इलैहि ऐदीकुम बिद्दुआ, और बारगाह खुदाबंदी की तरफ अपने हाथों को दुआ करते हुए बुलंद कर दो। फ़ी औक़ात सलावातिकुम, खुसूसी तौर पे उस वक्त जब तुम नमाज़ पढ़ रहे हो, नमाज़ पढ़ते हुए ज़रूर दुआ करो। नमाज के बाद, नमाज के पहले, नमाज के दौरान क़ुनूत वग़ैरह की शक्ल में। इसलिए क्यों नमाज के वक्त दुआ करो? क्योंकि नबी फरमाते हैं फ़इन्नहा अफ़ज़लुस सआते यंज़ुरुल्लाहु अज़्ज़ा व जल फ़ीहा बिर्रहमति इला इबादिही युजीबुहुम इज़ा नाजूहु, क्योंकि नमाज का वक्त वो बेहतरीन वक्त है कि जब बंदा अल्लाह से गुफ्तगू करता है, दुआ करता है, तो अल्लाह उसकी तरफ देखता है और उसके सवाल का जवाब देता है, इजाबत करता है, उसकी दुआ को कबूल करता है। वयुलब्बीहिम इज़ा नादूहु, और जब बंदे अल्लाह को पुकारते हैं, निदा देते हैं, तो वो लब्बैक कहता है। वयस्तजीबु लहुम इज़ा दअऊहु, और जब वो बुलाते हैं, दावत देते हैं, तो खुदा इजाबत करता है नमाज के बाद। उसके बाद गुफ्तगू को नबी आगे बढ़ाते हुए फरमाते हैं अय्युहन्नास इन्ना अनफुसकुम मरहूनतुन बिअमालिकुम फकुफूहा बिस्तिग़फ़ारिकुम, ऐ लोगो देखो तुम्हारे नुफूस तो खुद तुम्हारे आमाल के मरहून मिन्नत हैं। तुम्हारे नफ्सों का वही होगा जो तुम अपने आमाल के ज़रिए से उन नफूस के लिए मुकद्दमा साजी करोगे, हालात और ज़मीनें हमवार करोगे, ज़मीना फराहम करोगे। बस अपने नफ्स को बचा लो इस्तिग़फ़ार के ज़रिए से, ख़ुद को बचा लो ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करते हुए। परवरदिगार आलम से इस्तिग़फ़ार करो। इस्तिग़फ़ार गुनाहों के बाद दिल की गहराई से शर्मिंदगी को कहते हैं। अगर गुनाह नहीं भी सरज़द हुआ इंसान के अपने ज़ाम में, तब भी इस्तिग़फ़ार करता रहे, इसलिए कि गुनाह अगर हुआ होगा तो गुनाह के बदले में इस्तिग़फ़ार पर गुनाह की बख्शिश है, गुनाह की मुआफ़ी है। लेकिन अगर गुनाह नहीं हुआ है, उस वक्त इस्तिग़फ़ार कर रहा है, तो इंसान के दर्जे में बुलंदी का सबब है। यही इस्तिग़फ़ार वो है
جو انبیاء اور اولیاء اکثر کیا کرتے تھے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے انبیاء جو استغفار کرتے تھے، ائمہ جو استغفار کرتے تھے، چونکہ وہ بے گناہ اور معصوم ہوتے تھے، لہذا ان کا استغفار گناہوں کی بخشش کا سبب تو نہیں بنتا تھا، مگر اللہ کے نزدیک ان کی قربت کے اضافے کا، ان کے درجات کی مزید بلندی کا سبب بنتا تھا۔ اور جتنا بھی انسان بلند ہوتا چلا جائے اتنا ہی اس کو یہ آرزو ہوتی ہے کہ اور بلند ہو تاکہ اور زیادہ قرب الہی نصیب ہو۔ اور پھر فرماتے ہیں نبی کہ وَظُهُورَكُمْ ثَقِيلَةٌ مِّنْ أَوْزَارِكُمْ فَخُفُّوهَا عَنْهَا بِطُولِ سُجُودِكُمْ، اور دیکھو اپنے پشت کو، اپنی جو پشت ہے وہ بھاری ہو چکی ہے، اس کے اوزان سے وزن سے تمہاری پشت بھاری ہو چکی ہے، ثقیل ہو چکی ہے۔ اب جن گناہوں کے وزن سے یا اپنی لغزشوں کے وزن سے جو تم جھک چکے ہو، تمہاری پشت جھک چکی ہے، اس کو ہلکا کرو بطول سجودکم، اپنے سجدے کو طولانی کرتے ہوئے۔ عجیب فلسفہ نبی نے بیان فرمایا، انسان سجدے کو جتنا طولانی کرتا چلا جائے گا اس کا بوجھ اتنا ہی کم ہوتا چلا جائے گا، اس کے وجود میں اتنا ہی وزن جو تھا، وہ جو بوجھ تھا گناہوں کا، اس کے وجود سے کم ہوتا چلا جائے گا، سبکی اس کو حاصل ہوتی چلی جائے گی گناہوں سے اور اس طریقے کی چیزوں سے۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ تَعَالَى ذِكْرُهُ اقسم بعزته ان لا يعذب المصلين والساجدين وان لا يروعهم بالنار يوم يقوم الناس لرب العالمين، کہ دیکھو جان لو تم کہ پروردگار عالم کے جس کا ذکر بہت بلند ہے، جو عالی ہے، علی ہے اور اعلیٰ ہے، اس خداوند عالم نے قسم کھا رکھی ہے کہ وہ جہنم کے حوالے ان لوگوں کو نہیں کرے گا، عذاب ان لوگوں پہ نازل نہیں کرے گا جو نماز گزار ہیں، جو ساجد ہیں، نماز پڑھنے والوں اور سجدہ کرنے والوں پہ خدا عذاب نہیں کرے گا، جو اس نے قسم کھا کے رکھی ہے۔ اور پروردگار عالم اس دن کے جو روز جزا ہوگا، روز حساب ہوگا، جنت اور جہنم دیے جانے کا دن ہوگا، اس دن ان کو جہنم کے حوالے نہیں کرے گا۔ لیکن ہاں انڈر بریکٹ یہ شرط ضرور ذہن میں رہے کہ سجدہ مخلصانہ ہو، روح سجدہ اس میں پائی جائے، عبادت مخلصانہ ہو، روح عبادت اس میں پائی جائے۔ نبی ارشاد فرماتے ہیں ایھا الناس، رمضان کا ایک اہم پیغام یہاں پر آ گیا، ایھا الناس من فطر منکم صائما مومنا فی ھذا الشہر کان لہ بذلک عند اللہ عتق رقبۃ ومغفرۃ لما مضی من ذنوبہ۔ اے لوگو دیکھو، تم میں جو کسی کو افطار کرائے گا تو یاد رہے افطار کرانے کا اجر یہ ہوگا، اس کی جزا اور اس کا ثواب یہ ہوگا کہ جو افطار کرائے گا تو یاد رکھنا اس افطار کرانے کے نتیجے میں پروردگار عالم اس کو ایک غلام کے آزاد کرنے کا اجر عطا کرے گا۔ پہلے زمانے میں غلام آزاد کرائے جاتے تو بڑا ثواب بیان کیا جاتا تھا اس کا، ایک غلام کے آزاد کیے جانے کا ثواب ایک انسان کو، ایک مومن کو افطار کرانے کا، ایک روزدار کو افطار کرانے کا ہے، اور جو گزشتہ گناہ ہیں وہ سب معاف کر دیے جائیں گے۔ گویا رمضان میں جتنا بھی ممکن ہو سکے ان حالات میں، جب محدودیت کا زمانہ ہے، لوگ اپنے اپنے گھروں میں، اپنے علاقوں میں حالات زمانہ کی وجہ سے محصور ہیں، دنیا میں جو وبا پھیلی ہوئی ہے، اس دور میں تو آپ مسجدوں میں افطار نہیں کرا پا رہے ہیں، اجتماعی عبادتیں نہیں ہو پا رہی ہیں۔ خدا کرے وہ موقع آئے پھر سے کہ ہم اجتماعی عبادتیں کر سکیں۔ پھر بھی جس طریقے سے جیسے ممکن ہو، جن کے یہاں اپنے گھر کے آس پاس آپ جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، جو آپ کے اعزا ہیں، اقربا ہیں، اگر جاتے اور آتے ہیں، اگر آپ کے آس پاس کچھ غریب ہیں، غربا ہیں، جن کو آپ اپنی سیفٹی کے ساتھ اور اپنی حفاظت کے بندوبست کرنے کے ساتھ غذائیں پہنچا سکتے ہیں، وہ روزہ دار ہیں، ان کو افطار کرائیں۔ اس زمانے میں ان کو افطار دینے کا شاید اجر اس سے بھی کہیں زیادہ ہو جو نبی نے فرمایا ہے۔ قیلا
खुतबा शाबानिया की तशरीह और तर्जुमे में पहला मरहला आखिरी मंजिल से नज़दीक हो रहा है। इसके बाद 2 जुमले पढ़ने के बाद एक ब्रेक होगा, वक्फ़ा होगा और उसके बाद इसकी दूसरी किस्त इंशाअल्लाह शुरू की जाएगी। पैगंबर फरमाते हैं खुतबा शाबानिया में इफ्तार करो। क़ीला, उसी मस्जिद में किसी ने नबी से कहा, नबी से अर्ज़ किया गया, या रसूल अल्लाह वलैसा कुल्लुना यक़दिरु अला ज़ालिक, ए नबी हम में से हर आदमी लोगों को इफ्तार कराने, दावत देने पर कादिर नहीं है। फ़क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत ने फरमाया, इत्तक़ुन नारा वलो बिशिक्क़ तमरतिन, इत्तक़ुन नारा वलो बिशरबतिन मिन माइन फ़इन्नल्लाह तआला यहबु ज़ालिकल अज्रा लिमन अमिला हाज़ल यसीरा इज़ा लम यक़दिर अला अक्सर मिन। नबी से जब कहा गया कि या नबी अल्लाह, किसी ने मजमे में खड़े होकर सवाल किया, नबी अल्लाह अगर हम में से हर आदमी ये इस्तिताअत ना रखता हो कि रोज़ेदार को इफ्तार करा सके तो उसके बारे में क्या कहते हैं आप? नबी ने फरमाया, अगर पूरा इफ्तार तफसीली दावत करने की सलाहियत नहीं है तो देखो खजूर के एक हिस्से से, एक टुकड़े से भी अगर कोई किसी की दावत कर सकता है, किसी को इफ्तार करा सकता है, एक गिलास पानी से ही अगर इफ्तार करा सकता है तो वो इफ्तार कराए। जिसके पास पूरा इफ्तार कराने की सलाहियत नहीं है वो इतना सा भी इफ्तार कराएगा तो परवरदिगार आलम उसको वही अजर देगा कि जो कुदरत रखने की सूरत में पूरा इफ्तार कराने पर उसे मिलता। मैं अपनी गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं पर रोक रहा हूँ। इस खुतबे की मुख्तसर तशरीह और इसका तर्जुमा जो दूसरा हिस्सा है उसे अगले पार्ट में इंशाअल्लाह बयान किया जाएगा। व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।